ईरान, इजराइल और पूरा मिडिल ईस्ट बारूद की बाढ़ झेल रहे हैं और दुनिया तेल संकट का सामना कर रही है। इस बीच सबसे बड़ी मुसीबत खड़ी हुई कंगाल पड़ोसी पाकिस्तान के लिए। हालात इतने बिगड़े कि पाकिस्तान को अपनी रिपब्लिक डे परेड रद्द करनी पड़ी। खबर देंगे आपको, योम पाकिस्तान की परेड और इससे मुंसलिक तमाम तकरीबात मुनक्किद नहीं की जाएंगी। वजीर आजम हाउस का एलामिया जारी। ये इंडिया के ऊपर ईरान की इतनी मेहरबानियां क्यों? हम ये समझते हैं कि इंडिया जो कि इतना ज्यादा करीब है इस वक्त इसराइल के, और उसके ऊपर ये इल्तफात जो है ईरान का, ये समझ नहीं आया कि उसके जहाजों को अलाउ कर दिया कि इंडिया के साथ ईरानियों ने एक डील कर ली। ईद पर तेल संकट की मार, मुनीर के मुल्क में हाहाकार। दुनिया भर में मुस्लिम समुदाय अपने सबसे बड़े त्योहार ईद की तैयारियों में जुटा है, लेकिन इस बार ईरान युद्ध ने कई देशों के लिए मुसीबत खड़ी कर दी है और इस लिस्ट में सबसे आगे पाकिस्तान है, क्योंकि शहबाज और मुनीर का मुल्क एक साथ कई मुश्किलों में घिरा हुआ है। ड्रोन्स अफगानिस्तान की तरफ से पाकिस्तान में चलाए गए या कह लीजिए फायर किए गए, उसके लिए जी DGISPR साहब का कहना ये है कि वो ड्रोन जो है वो अफगानिस्तान को भारत ने दिए हैं। जाहिर सी बात है, 23 मार्च की परेड है, वहां पे प्राइम मिनिस्टर होगा, वहां पे प्रेसिडेंट होगा, वहां पे इनका सो कॉल्ड फील्ड मार्शल होगा, सब लोग होंगे वहां पे सर। और वहां पे अगर तालिबान 4, 5 या 10, 15, 20, 25 ड्रोन भेजता है तो सर बात सारी ये है कि अगर कोई ड्रोन बनाता है या किसी के पास ड्रोन्स है और अगर अफगानिस्तान मांगेगा, अफगानिस्तान खरीदेगा, तो भारत क्या कोई भी किसी को दे देगा? तो ऐसा तो आप भी दे सकते हैं अगर आप मिसाइल्स बनाते हो या किसी किस्म की कोई भी चीज की प्रोडक्शन करते। डर के मारे परेड, इसका फ्यूल से कोई लेना देना नहीं है। ये एक मैं बोलता हूँ कराची के खुदा ना खास्ता कराची के वस्त में आकर कोई मिसाइल लग जाए, फिर देखो आप लोगों का क्या हाल होगा। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। एक तरफ पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के साथ जंग छेड़कर अपनी परेशानी बढ़ाई, उसके बाद ट्रंप के डर से ईरान के खिलाफ जाकर पड़ोसी से दुश्मनी मोल ले ली है। पाकिस्तान के पास तेल संकट से उबरने का कोई रास्ता नहीं बचा है। राजनीतिक और कूटनीतिक रूप से पाकिस्तान अकेला पड़ा हुआ है। सऊदी, UAE, कतर, कुवैत खुद मदद करने की हालत में नहीं हैं। ऊंचे दामों पर तेल और गैस खरीदने के लिए पाकिस्तान के पास पैसे भी नहीं हैं। कंगाल पाकिस्तान की हालत इतनी बुरी हो गई है कि गणतंत्र दिवस परेड भी रद्द करनी पड़ गई है। शहबाज सरकार ने आधिकारिक बयान जारी कर कहा है कि तेल संकट को देखते हुए सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। 23 मार्च को गणतंत्र दिवस परेड और कोई समारोह नहीं होगा, बस साधारण झंडा फहराने का कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। उसमें से कुछ चीजें भी मैं आपको उनकी बताऊं कि उन्होंने ये भी कहा है, DGISPR की तरफ से ये भी कहा कि अफगानिस्तान ने कुछ रोज कबल पाकिस्तान के खिलाफ जो ड्रोन इस्तेमाल किए वो इन्हें भारत फराहम कर रहा है। यानी कि जो ड्रोन्स अफगानिस्तान की तरफ से पाकिस्तान में चलाए गए या कह लीजिए फायर किए गए, उसके लिए जी DGISPR साहब का कहना ये है कि वो ड्रोन जो है वो अफगानिस्तान को भारत ने दिए हैं, यानी भारत ने प्रोवाइड किए हैं। तो सर बात सारी ये है कि अगर कोई ड्रोन बनाता है या किसी के पास ड्रोन्स है और अगर अफगानिस्तान मांगेगा, अफगानिस्तान खरीदेगा, तो भारत क्या कोई भी किसी को दे देगा? तो ऐसा तो आप भी दे सकते हैं अगर आप मिसाइल्स बनाते हो या किसी किस्म की कोई भी चीज की प्रोडक्शन करते हो और कोई कंट्री मांगेगी, चाहे वो फाइटर जेट हो या कुछ भी हो, तो वो कंट्री उसको दे देती है अगर वो पेमेंट कर रहे हो या किसी तरफ से उनकी पेमेंट रिसीव हो रही हो या बाकी उनकी मर्जी है। तो आप इसके ऊपर ये इल्जाम जो दे रहे हैं कि जी वो जो ड्रोन्स चलाए गए या जो पाकिस्तान की तरफ भेजे गए वो जी भारत जो है वो दे रहा था। वैसे तो ये चीज तो आपको अच्छे से डिटेल से बतानी चाहिए कि क्या अफगानिस्तान के लोगों ने ड्रोन्स खरीदे हैं भारत से, और अगर ऐसा है तो सारी दुनिया में जहां भी ड्रोन्स या कोई भी हथियार बनाए जाते हैं तो वो अगर चाहें तो किसी कंट्री को भेज भी सकते हैं। और जैसे मैंने कहा कि वो तो फाइटर जेट तक जो है वो भी बेचा जाता है। तो इसलिए ये कहना कि जी उन्होंने इसलिए दे दिया क्योंकि वो हमारे सर पे बरसाने वाले हैं, थोड़ा सा यहाँ पर हमें एहतियात करनी चाहिए कि हमारा एक बॉर्डर ऑलरेडी एक्टिव है और वहां से नाराजगी चल रही है। और आपने जिस तरह का अटैक रिसेंटली किया है उसके बाद तो एक बहुत ही गुस्सा जो है वो अफगानिस्तान के अंदर से देखा जा सकता है। ये और बात है कि अभी सही फिगर सामने नहीं आई है
کہ پاکستان نے جو اٹیک کیا تھا اس اٹیک کے بدلے جو ہے کتنے لوگوں کی جانیں گئی ہیں، لیکن یہ ضرور ہے کہ افغانستان کی طرف سے جو کلیم کیا جا رہا ہے وہ بہرحال اپنی جگہ پر ہے، جہاں پر وہ تقریباً 400 لوگوں کے مار دیے جانے کی بات کر رہے ہیں، اور بات ہے کہ پاکستان نے اس کلیم کو ریجیکٹ کیا ہے اور ابھی تک کوئی ثبوت جو ہے وہ نہیں ملا ہے۔ لیکن یہ تو اسی طرح سے ہے نا جیسے بھارت نے اٹیک کیا تھا 2019 میں اور کہا تھا کہ جی اتنے لوگ انہوں نے مار دیا اور ٹیرر کیمپ ہے جو انہوں نے اڑا دیا تھا، اور بقول ان کے، اور ہمارے سے کہا گیا تھا کہ نہیں جی 3-4 کوے ہی مرے تھے۔ اور اسی طریقے سے ابھی بھی جو مرید کے اور دوسری جگہ پہ بھارت نے اٹیک کیا تھا، یہی کہہ کر کے ٹیرر کیمپ اڑا رہے ہیں، یا ٹیرر کیمپ کے اوپر اٹیک کیا ہے، نہ تو پاکستان کی فوج پہ کیا تھا نہ پاکستان کے سیویلینز پہ کیا تھا۔ تو اس وقت انہوں نے بھی یہی کہا تھا کہ وہ ایک ٹیرر کیمپ ہے جس کے اوپر انہوں نے اٹیک کیا ہے، اور اب یہی چیز جب پاکستان افغانستان کے ساتھ کر رہا ہے یہ کہہ کر کے جی ہمارے یہاں جو دہشت گردی ہو رہی ہے یا ہمارے یہاں جو کہہ لیجیے کہ جو ٹیررزم ہو رہی ہے اس کے پیچھے یہ لوگ انوالو ہیں، اور انہی کے اوپر یعنی کہ انہیں ٹیررسٹ کے اوپر پاکستان اٹیک کر رہا ہے۔ تو پھر جیسے مولانا فضل الرحمان نے کہا تھا کہ اگر پاکستان کا افغانستان پہ اٹیک کرنا جائز ہے ٹیررزم کا حوالہ دے کر، تو کیا بھارت نے جو کیا تھا کیا پھر وہ بھی جائز ہے؟ جو افغانستان کے اندر فتویٰ سامنے آیا ہے، سپریم کورٹ آف افغانستان نے فتویٰ دیا ہے پاکستانی کے فوج کے خلاف اور پاکستان کے خلاف۔ گرینڈ مفتی شیخ مولوی عبد الرؤف صاحب نے انہوں نے کہا ہے کہ تمام مسلمانوں کے اوپر پاکستان کے خلاف مطلب پاکستان کی فوج کے خلاف جو ہے وہ جنگ فرض ہے، جہاد لازمی ہے۔ اور ایک فتوے کی جو ویڈیو انہوں نے جاری کی ہے میں آپ کو اپنی سکرین کے اوپر دکھا بھی دوں، پشتو کے اندر جو ہے وہ بات چیت کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے ان کو بہت موقع دیا ہے لیکن یہ انہوں نے جو ہے وہ کسی قسم کا کوئی لحاظ ہمارا نہیں کیا، اور انہوں نے جو ہے وہ تمام انسانی حقوق کو پامال کیا۔ پاکستان کی فوج جو ہے اس میں ان کے اوپر شدید ترین تنقید کی گئی ہے۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ امریکہ کے لیے وہ کام کر رہے ہیں، اس لیے افغانستان کے اوپر حملہ کر رہے ہیں۔ اور ایک فتوے کے تحت کہا گیا ہے کہ پاکستان سے مطلب پاکستان کی فوج سے لڑنا اب فرض ہو چکا ہے۔ اب پاکستان کی طرف سے کوئی فتویٰ اس کے اوپر دے گا یا نہیں دے گا، اس سے پہلے یہ جو فتویٰ دیا گیا ہے، یہ جو مولوی صاحب ہیں ان کے اوپر ایک چیز میں واضح کر دوں، مفتی صاحب نے جو ہے اس سے پہلے بھی ایک فتویٰ دیا تھا اور وہ فتویٰ بھی کافی جو ہے وہ مشہور ہوا تھا، لیکن حیران کن بات یہ ہے کہ وہ فتویٰ بالکل اس فتوے سے برعکس تھا۔ یہ فتویٰ جو آج مفتی صاحب دے رہے ہیں، مفتی رؤوف صاحب عبد الرؤوف صاحب مفتی عبد الرؤوف صاحب دے رہے ہیں کہ پاکستان کے خلاف جو ہے وہ جنگ فرض ہو چکی ہے، کیونکہ پاکستان کی فوج کے خلاف جنگ فرض ہو چکی ہے، کیونکہ پاکستان کی فوج جو ہے وہ کفار کے لیے لڑ رہی ہے، اور ظاہری بات ہے ہمارے اوپر امریکہ کے کہنے کے اوپر حملہ کر رہی ہے، اس لیے تمام مسلمانوں کو لڑنا چاہیے۔ لیکن 2023 میں انہی مولوی صاحب نے جو ہے مفتی صاحب نے فتویٰ دیا تھا اسکرین کے اوپر کہ پاکستان کے خلاف فتویٰ جو ہے پاکستان کے خلاف جنگ نہیں ہونی چاہیے۔ انہوں نے فتویٰ دیا تھا کہ پاکستان ایک مسلمان ملک ہے، اور اسلام آباد کے پریشر میں کہا گیا تھا کہ جناب انہوں نے فتویٰ دیا کہ پاکستان کے خلاف جنگ جو ہے وہ شرعی نہیں ہے، اسلامی نہیں ہے۔ اور یہ انہوں نے 2023 اگست میں فتویٰ دیا تھا، اور انہی مفتی صاحب نے 2023 اگست کے بعد 2 سال بعد اب گزرنے کے بعد اب وہ فتویٰ دے رہے ہیں کہ نہیں پاکستان کے خلاف جو ہے وہ جنگ فرض ہے۔ اور اس ارینجمنٹ کے تحت انڈیا جو ہے وہ وہاں سے اسٹیٹ آف ہارمو سے تیل لیتا رہے گا جیسے چائنا لیتا۔ تو کیا یہ فیسلٹی پاکستان کو بھی ہے یا نہیں ہے؟ یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے، اس سوال کو تھوڑا سا دیکھیے جی، بہت مشکل ہو گئی ہے ہمارے لیے، اسپیشلی یہ جو ہماری جو ویسٹرن سرحد ہے یہ ڈی اسٹیبلائز ہو گئی ہے، اور اگر ہرموز سے ہمیں آئل کی فراہمی نہیں ہوتی تو آئل کی پرائسز تو مزید بڑھیں گی۔ ابھی تو 55 روپے انہوں نے بڑھائے ہیں، لیکن وہ مزید بڑھا دیں گے۔ مگر ایران کے اوپر مسلط کردہ جنگ کے بعد اور گلف سٹیٹ کی موجودہ صورتحال کے بعد آپ یہ سمجھتی ہیں کہ اس بات کے اوپر بھی غور ہونا چاہیے کہ مسلم کنٹریز اپنا ایک اتحاد بنا سکے جہاں پر وہ ایک دوسرے کی مدد کے لیے کھڑے ہو سکیں؟ مسلم ممالک کا اتحاد، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے، اس ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC اور زیڈ کو۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ جے ہند۔